बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स हम पिछले लेक्चर्स में नज़म हम पढ़ चुके हैं, उसकी पढ़ाई हम कर चुके हैं, नज़म में समझा चुके हैं। ठीक है, आज मैं आपको नज़म हम का मरकज़ी ख्याल आपको लिखूंगी। आप अपनी सामने अपनी रजिस्टर और पेन वगैरह। ठीक है, पहले तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मरकज़ी ख्याल क्या होता है। ठीक है, मरकज़ी ख्याल किसी नज़म या नसर को तहरीर करते हुए जो बुनियादी तस्वुर पेश नज़र होता है, यानी शायर के दिमाग में क्या होता है कि वो क्या बताना चाहता है पूरी नज़म में। ठीक है, तो उस नज़म का मरकज़ी ख्याल कहलाता है। जैसे अब आप लोगों ने नज़म हम पढ़ी, तो इसमें क्या आप लोगों ने क्या पढ़ा था? आपने नज़म हम में अल्लाह ताला की बड़ाई, ठीक है, उनकी सिफात का जिक्र था ना। नज़म हम किसे कहते हैं? आपको बताया गया था ना, नज़म हम यानी ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की सिफात, अल्लाह ताला की तारीफ बयान की गई। ठीक है, ऐसी नज़म को हम कहते हैं। ठीक है, अच्छा जी, आज मैं मरकज़ी ख्याल लिखवा रही हूँ आपको। ठीक है, आप अपने सामने अपने रफ रजिस्टर स्टार्ट रख दें। ठीक है, अच्छा जी, मरकज़ी ख्याल लिखने से पहले आपको क्वेश्चन फर्स्ट करिए टेस्ट दे रही है, तो क्वेश्चन में मेंशन होगा, सवाल इस तरह होगा कि नज़म हम का मरकज़ी ख्याल लिखिए और शायर का नाम भी लिखिए। ठीक है, तो शायर का नाम आपको मैं बता चुकी हूँ, तो फैल होशियार पूरी। मरकज़ी ख्याल का पॉइंट नंबर 1 अपने साथ नोट करें। इस नज़म में शायर अल्लाह ताला की सिफात और कुदरतों का जिक्र कर रहे हैं कि अल्लाह के वजूद का नूर हमें चांद तारों की रोशनी में नजर आता और उनकी खुशबू हमें फूलों में महसूस होती है। स्टूडेंट्स अपने साथ नीट लिखते जाएं ताकि आपको जब आपका टेस्ट हो तो आपको लर्निंग में आसानी हो। ये पहला पॉइंट खत्म हो गया है मरकज़ी ख्याल का। एक दफा मैं फिर दोहरा देती हूँ। इस नज़म में शायर अल्लाह ताला की सिफात और कुदरतों का जिक्र कर रहे हैं कि अल्लाह के वजूद का नूर हमें चांद तारों की रोशनियों में नजर आता है और उनकी खुशबू हमें फूलों में महसूस होती है। यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 खत्म हो गया है। इसका सेकंड पॉइंट यानी मरकज़ी ख्याल का दूसरा पॉइंट हम लिखने जा रहे हैं। अल्लाह की जात का नूर बहारों और सुबह की रोशनी में जाहिर। आप लोगों ने नज़म में ये अभी पढ़ भी चुके हैं। ठीक है, जब आपको मैं ये पढ़ा रही थी तो आप लोगों ने ये तमाम पॉइंट्स पढ़े थे, उनको मैंने शॉर्ट करके लिखा। ठीक है, सेकंड पॉइंट है अल्लाह की जात का नूर हमें बहारों और सुबह की रोशनी में जाहिर। थर्ड पॉइंट, तीसरा पॉइंट लिखिए, अल्लाह की जात तमाम वसीलों से बढ़कर और तमाम सहारों में मजबूत सहारा। अल्लाह की जात तमाम वसीलों से बढ़कर और तमाम सहारों में मजबूत सहारा। अगला पॉइंट है चौथा पॉइंट, तमाम मखलूकात अपने तरीके से अल्लाह का जिक्र करती हैं। चौथा पॉइंट है तमाम मखलूकात अपने तरीके से अल्लाह का जिक्र करते हैं। शाबाश बच्ची, नीट लिखिए और आखिरी पॉइंट भी लिख लें। पांचवा पॉइंट, अल्लाह की बनाई हुई तमाम तख्लीकात बेमिसाल और बेनजीर है। बेनजीर का मतलब भी बेमिसाल ही है। तख्लीकात यानी अल्लाह ताला की पैदा करदा। फिफ्थ पॉइंट लिख लिया, अल्लाह ताला की बनाई हुई तमाम तख्लीकात बेमिसाल और बेनजीर हैं। अच्छा बच्चों, ये आपका हो गया मरकज़ी ख्याल। मशक़ी सवालात में आपको मैं अगला जो सवाल करवा रही हूँ वो है अल्फाज जुमले। ठीक है, जो जुमले आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं ये मेरे जुमले हैं। ठीक है, ये मैं आपको नमूने के तौर पर दिखा रही हूँ। आप लोगों ने अपने जुमले बनाने हैं। ठीक है,
یعنی ان الفاظ کی معنی سمجھ کر ان الفاظ کو جملوں میں آپ نے استعمال کرنا ہے. صرف آپ ابھی سمجھ لیں کہ ان الفاظ کی معنی کیا ہے اور کس طرح سے جملے میں استعمال کیا گیا. ٹھیک ہے. پہلا لفظ ہے، یہ آپ کی کتاب صفحہ نمبر 2 پر ہے. ٹھیک ہے، کتاب صفحہ نمبر 2 پر یہ الفاظ دیے گئے ہیں. سوال نمبر 4 ہے یہ. ٹھیک ہے، سوال نمبر 4 میں یہ تمام الفاظ موجود ہیں. ٹھیک ہے، پلاننگ میں چونکہ باقی سوالات شامل نہیں ہیں اس لیے میں آپ کو ان الفاظ کی معنی سمجھا رہی ہوں اور اس پر جملے بنانا بھی بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے، پہلا لفظ ہے رنگت. رنگت یعنی رنگ، حالت، کیفیت. ٹھیک ہے، باغ میں مختلف رنگت کے پھول تھے. پھر اگلا لفظ ہے جلوہ گر. جلوہ گر کا مطلب بھی بتایا تھا، ظاہر ہونا. ٹھیک ہے، تو دنیا کی ہر تخلیق میں اللہ تعالیٰ جلوہ گر ہے. دنیا کی ہر تخلیق میں اللہ تعالیٰ جلوہ گر ہے، یعنی وہ ظاہر ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی چیزیں پیدا کی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نظر آتا ہے، وہ جلوہ گر ہے، وہ ظاہر ہوتا ہے. اگلا جو لفظ ہے مثال، جس کی کوئی مثل نہیں ہو، مثال، اس کی نظیر، نمونہ. ٹھیک ہے، اس کی معنی ہے. اس کو میں نے جملے میں کس طرح استعمال کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین مثال ہے، یعنی ایک بہترین نمونہ. اگلا لفظ ہے سہارا. نیک اولاد والدین کا سہارا ہوتی ہے. سہارا مدد کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ لفظ جو ہے، اگلا لفظ ہے شاہکار. سب سے بڑا، نمونہ. کائنات اللہ تعالیٰ کا بہترین شاہکار ہے. لاسٹ ورڈ وسیلہ. وسیلہ کا مطلب لکھوایا تھا میں نے آپ کو، ذریعہ. اے اللہ ہمیں نیکی کا وسیلہ بنا، یعنی ذریعہ بنا. یہ آپ کے جملے ہو گئی، نمونے کے طور پر میں نے آپ کو دکھا دیے. ٹھیک ہے، اگلا جو لفظ ہے، جب میں نظم آپ کو پڑھا رہی تھی تو آپ کو میں نے ایک چیز بتائی تھی، ردیف اور قافیہ. ٹھیک ہے، آپ کو میں نے کہا بھی تھا کہ یہ آپ نے یہ جو تعریفیں ہیں ردیف اور قافیہ، یہ سب یاد بھی کرنے ہیں. ٹھیک ہے، اگلا جو سوال ہے وہ ہم قافیہ الفاظ. ٹھیک ہے، ہم قافیہ الفاظ یاد ہے بچوں کہ آپ کو میں نے کیا بتایا تھا؟ ہم قافیہ کسے کہتے ہیں؟ ہم قافیہ الفاظ نظم میں، ہم قافیہ الفاظ کسے کہتے ہیں؟ دوہرا دیتے ہیں تو تھوڑا سا کہ نظم میں ایک جیسی آواز رکھنے والے الفاظ کو ہم قافیہ الفاظ کہتے ہیں. نظم میں پائے جانے والے ہم آواز الفاظ کیا کہلاتے ہیں؟ قافیہ الفاظ. ٹھیک ہے، قافیہ کسے کہتے ہیں؟ ہم آواز الفاظ کو. ٹھیک ہے، بس یہ ذہن نشین کر لیں، قافیہ کہتے ہیں ہم آواز الفاظ کو. اچھا جی، جو کوشچن ہے کتاب صفحہ نمبر 2 پر کہ اس نظم میں سے ہم قافیہ الفاظ تلاش کر کے لکھیے نا. تاروں اور نظاروں آپ لوگوں نے پڑھا بھی ہے، اس وقت میں بتا بھی رہی تھی جب میں ایکسپلین کر رہی تھی کہ یہ الفاظ ہیں ہم آواز الفاظ. یہاں پر میں نے آپ کو تصویر دکھائی دے رہی ہے، یہاں پر میں نے لکھے بھی ہیں یہ تاروں نظاروں، یعنی ان الفاظ، یہ جو تاروں لفظ ہے یا نظاروں لفظ ہے، ان الفاظ کے آخری حروف کی طرف دیکھیں. یعنی آخری یہاں پر تو یہ 4 حروف ایک جیسے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں نا، الف، ر، واو، نون، غنہ. یہ تمام، یہ دونوں جو الفاظ ہیں تاروں اور نظاروں، ان دونوں الفاظ میں یہ چاروں حروف جو ہیں بالکل ایک جیسے نظر آ رہے ہیں. تو اسی وجہ سے ان دونوں الفاظ کی آواز بھی ایک جیسی آپ کو محسوس ہوگی، تاروں نظاروں. ٹھیک ہے، کہیں اور اگر فرض کریں کہ کوئی اور نظم ہے وہاں پر آپ سے ہم قافیہ الفاظ مانگے جائیں، ٹھیک ہے، تو ضروری نہیں کہ یہ 4 حروف ہی ایک جیسے ہوں گے. ہو سکتا ہے 3 ہو سکتا ہے 2 حروف ایک جیسے ہو کسی بھی لفظ کے، ہو سکتا ہے ایک جو آخری حرف ہے مطلب وہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے آپ لوگوں نے پچھلی کلاس میں 4 کلاس میں بھی پڑھا ہے، 5 میں بھی پڑھا ہے، جیسے شام، کام، نام، جام، صرف میم لفظ ایک جیسا آ رہا ہے نا. ٹھیک ہے، یا الف اور میم آ رہا ہے تو یہ ہم آواز الفاظ، ہم قافیہ الفاظ کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر 4 حروف ایک جیسے ہیں لاسٹ آخری والے. ٹھیک ہے، تاروں نظاروں.
अच्छा जी, अब किताब सफ़ा नंबर 1 आपके सामने होगा, ठीक है, तो उसमें से आप ढूंढ कर मुझे बताएंगे, ठीक है, कि कौन कौन से अल्फाज तारों और नज़ारों की आवाज जैसी अल्फाज हैं। जी शाबाश। पहला जो मिसरा है उसी में आपको पहला लफ्ज नजर आ गया, लालजारों, तारों, नजारों, ठीक है, बहारों, सहारों, मरगजारों, शाहकारों, ठीक है। देख लें आप, रे वाव नून गुन्ना, अलिफ रे वाव नून गुन्ना तमाम अल्फाज में एक जैसे आ रहे हैं, ठीक है। ये आपकी हो गई हम काफिया अल्फाज। यहीं पर मैं आपको होमवर्क देना चाहूंगी, इसलिए कि ये टॉपिक खत्म हो रहा है, उसके बाद अभी हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जा रहे हैं। आपने जो अभी जुमले मैंने आपको अल्फाज मैंने समझा दिए, अल्फाज की मतलब उसको एक्सप्लेन कर दिया, उस पर जुमले भी मैंने आपको बता दिए। आपने यही अल्फाज, कौन कौन से अल्फाज, रंगत, जलवागर, मिसाल, शाहकार, सहारा, वसीला, जो कि किताब सफा नंबर 2 पर है और सवाल नंबर 4 है, ठीक है। इन अल्फाज को आपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। आपने जो स्क्रीन पर देखे थे वो मेरे जुमले थे, आपने अपने वाले जुमले पर लिखने हैं, ठीक है। अपने साथ रफ कॉपी पर नोट कर लें, रफ रजिस्टर पर नोट करते हैं। अच्छा जी, यकीनन आपने होमवर्क नोट कर लिया होगा। स्टूडेंट्स, हम अपना नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं। हमने नज़म मरकजी ख्याल बिल्कुल टॉप पर था, ठीक है। मरकजी ख्याल के साथ आपने शायर का नाम भी लिखना है, ठीक है। ये आपको मैं सेंड कर रही हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लें। स्क्रीन पर आपको मरकजी ख्याल दिखाई दे रहा है, इससे स्क्रीनशॉट ले लें, शाबाश। इसके ये पॉइंट्स आप देख लें, 5 पॉइंट्स हैं, ठीक है, 5 पॉइंट्स हैं। ये मरकजी ख्याल था, यकीनन आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अच्छा जी, नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जो कि है सबक नंबर 1। इससे पहले हम नज़म हम पढ़ चुके हैं, अभी हम सबक की तरफ जा रहे हैं। सबक का नाम है उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा, ठीक है। उम्मुल मोमिनीन, मोमिनीन की माँ। सबसे पहले मैं आपको चंद अहम जो उनके बारे में मालूमात है वो मैं आपको दे दूं, ये अपने साथ आप नोट करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लें तो फिर बाद में नोट कर लें, ठीक है। इनकी पैदाइश ये अभी आप सबक में पढ़ेंगे भी, ठीक है। ये तमाम पॉइंट्स आप सबक में पढ़ेंगे भी, लेकिन ये मैंने मेन पॉइंट्स जो है वो अलग कर दिए ताकि आपको ये ज़हन हो जाए। इनकी पैदाइश 556 ईस्वी मक्का मुकरमा में। वालिद का नाम खबैलत इब्ने असद, वालिद का नाम खबैलत इब्ने असद। बच्चों ये आपके क्वेश्चन आंसर्स में ये आए हैं, ठीक है, तो ये अपने साथ नोट कर ले और जहन नशीन भी कर ले। वालिदा का नाम फातिमा बिनते ज़ैद। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा की वालिदा का नाम फातिमा बिनते ज़ैद। इनको जो अलक़ाबात दिए गए, लक़ब आप पढ़ चुके हैं ना पिछली क्लास में। इसमें अलम की अक़साम, इसमें अलम की अक़साम 5 अक़साम थी ना, लक़ब, कुनियत, खिताब, तखल्लुस, ठीक है, ये आप पढ़ चुके हैं। तो लक़ब किसी खूबी की वजह से कोई नाम पढ़ जाए, ठीक है, कोई किसी खूबी की वजह से जो नाम पढ़ जाता है वो लक़ब कहलाता है। तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को कौन से अलक़ाबात से नवाजा गया? ताहिरा, पाकबाज थी, सैयदा, मुहतरम थी, मोहसिन इस्लाम, इस्लाम पर एहसान करने वाली ऐसी खातून। इसलिए आप अभी सबक में पढ़ेंगी भी, उन्होंने अपनी तमाम दौलत इस्लाम के लिए वक्फ कर दी थी। मलिकतुल अरब, इनको ये अलक़ाबात दिए गए, इन अलक़ाबात से नवाजा गया। इनमें ये तमाम खसूसियात मौजूद थी, इसीलिए इनको ये नाम दिए गए। उनकी कुनियत उम्मे हिंद, उनके बच्चों के नाम अभी आपको मैं बता रही हूँ। कुनियत किसे कहते हैं ये भी आप इस अलम की अक़साम में पढ़ चुके हैं 5th क्लास में, कि माँ बाप बेटा बेटी की निस्बत से जो नाम पढ़ जाए तो उसे कुनियत कहते हैं। अच्छा जी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के 2 निकाह हुए थे और उनसे जो औलाद थी, मतलब वो जो पहले 2 निकाह हुए थे
تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی جو اولاد تھی ان کے بچوں کے نیمز جو ہے نام جو ہے وہ ہے ہند، حالہ اور ہندا. ٹھیک ہے، تو اسی وجہ سے کنیت ام ہند بن گیا. ٹھیک ہے ان کا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ان کی یعنی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی اولاد تو وہ کون کون سی تھی؟ بیٹیوں کے نام اپنے ساتھ نوٹ کر لیں. یہ ایکسٹرا انفارمیشن ہے بچوں، اگر آپ ذہن نشین کر لیں تو زیادہ اچھا ہے. ٹھیک ہے، بیٹیاں زینب رضی اللہ عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا، ام کلثوم رضی اللہ عنہا اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا. بچوں اسے اسکرین شاٹ لے لیں تو زیادہ آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، مطلب کہ آپ کا وقت ضائع نہیں ہوگا. بیٹوں کے نیمز قاسم اور عبداللہ. ٹھیک ہے، شاباش بچے اس کو نوٹ کر لیں. اچھا جی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ کون سا سبق ہم پڑھ رہی ہیں؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، یعنی ان حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ. ٹھیک ہے، اور کل ازدواجی زندگی ان کی 38 سال تھی. ٹھیک ہے، کل ازدواجی زندگی 38 سال تھی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے نکاح ہو رہا تھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی عمر مبارک 40 سال تھی. ٹھیک ہے، اس لیے یہ پہلی زوجہ اور اس کے آگے جو 25 سال لکھا ہے نا تو یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک. اچھا جی، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے جو پیشہ اختیار کیا، ان کے والد کا کیا نام بتایا میں نے آپ کو؟ والد کا نام خویلد ابن اسد. ان کا کیا پیشہ تھا؟ تجارت. لیکن جب وہ وفات پا گئے تو ان کی وفات کے بعد یعنی والد کی وفات کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ان کا پیشہ اختیار کیا اور وہ تجارت کرتی تھی. اور تجارت کس چیز کی کرتی تھی؟ اونٹوں کی تجارت کرتی تھی. اور اس وقت تقریباً 80,000 اونٹ بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کے لگ بھگ اونٹ تھے ان کے پاس. ٹھیک ہے، تجارت کسے کہتے ہیں؟ یعنی ایک جگہ سے سامان خرید کر دوسری جگہ بیچنا، یعنی خرید و فروخت کا کام کرتے تھے. ٹھیک ہے، اچھا جی، 65 سال کی عمر میں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے وفات پائی اور اس سال کو عام الحزن یعنی دکھ کا سال قرار دیا گیا. ٹھیک ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں آپ لوگوں نے چند انفارمیشن لکھ لی ہوگی. ابھی آپ کتاب کا صفحہ نمبر 5 دیکھ لیں تو اس پر نئے الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، صفحہ نمبر 5 پر نئے الفاظ ہیں. ٹھیک ہے، تو نئے الفاظ ہیں جس کے معنی میں آپ کو لکھوا رہی ہوں. آپ اپنے ساتھ اپنی کتاب ہی پر پینسل کے ساتھ نوٹ کرتے جائیں. ٹھیک ہے، تاکہ آپ کا وقت بھی ضائع نہ ہو اور آپ کے سامنے یہ الفاظ کے معنی موجود ہوں گے تو آپ کو ذہن نشین کرنے میں آسانی ہوگی. پہلا لفظ جو ہے وہ ہے معزز. پہلا لفظ ہے معزز. اس کے معنی لکھ لیں، عزت دار. معزز کا مطلب عزت دار. یقیناً اسٹوڈنٹ آپ نے معنی لکھ لی ہوگی. الفاظ آلریڈی موجود ہیں کتاب صفحہ نمبر 5 پر. دوسرا لفظ ہے سیدہ. سیدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا لقب. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا لقب آپ کو میں سمجھا چکی ہوں کہ لقب کسے کہتے ہیں. کسی خوبی کی وجہ سے جو نام پڑ جاتا ہے وہ لقب کہلاتا ہے. اگلا لفظ ہے بشارت. بشارت کا مطلب خوشخبری. آپ ایک ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں، یعنی جس طرح میں نے لکھا ہے نا خوشخبری، شین کے ساتھ ڈائریکٹ، پھر خے اور بے رے چھوٹی ہے. اور آپ الگ الگ بھی لکھ سکتے ہیں، یعنی خوش الگ لکھ سکتے ہیں، خبری الگ بھی لکھ سکتے ہیں. اگلا لفظ ہے استقامت. استقامت مضبوطی سے قائم رہنا. مضبوطی سے قائم رہنا.
अगला लफ्ज है आजुर्दा। बच्चों आप प्रोनाउंसिएशन भी सुनते जाएं कि किस तरह मैं प्रोनाउंस कर रही हूँ। आपकी किताब में भी इसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश लिखे गए हैं, लेकिन फिर भी आप सुन लें ताकि आपको ये याद करने में, इसको प्रोनाउंस करने में आसानी हो। आजुर्दा, आजुर्दा का मतलब है गमगीन। मानी आपने लिख ली होंगे। अगला लफ्ज है तौहीन आमेज। तौहीन आमेज का मतलब है जिल्लत वाला। जिल्लत किसे कहते हैं? रुसवाई। तौहीन आमेज, जिल्लत वाला। अकारब, अकारब का मतलब रिश्तेदार, रिश्तेदार। अगला लफ्ज है ढारस। ढारस, दो चश्मी है, इसको प्रोनाउंस करेंगे, ठीक है? ढारस, ढारस का मतलब तसल्ली, तसल्ली। यकीनन स्टूडेंट्स आपने अपने साथ ये वर्ड्स मीनिंग्स नोट कर लिए होंगे, और जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी, जो आप सबक में पढ़ेंगे भी, तो ये भी आप लोगों ने जहन नशीन भी कर ली होंगे, ठीक है? इस सबक में हम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में पढ़ेंगे कि वो किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, किस तरह से उनका पेशा क्या था, वालिद वालिदा का क्या नाम था, उनकी क्या खूबियाँ थी, दीन इस्लाम के लिए उन्होंने क्या कुर्बानियाँ दी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस कठिन वक्त में, उस सख्त वक्त में साथ दिया जब उनके साथ उनका कोई भी नहीं था। उनको यानी इस्लाम के लिए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था, अपनी दौलत कुर्बान कर दी थी, ठीक है? तो उनके बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। यकीनन स्टूडेंट्स आपने सब कुछ नोट कर लिया होगा। आपका होमवर्क आपको मैंने मिनट में बता दिया था कि वो अल्फाज मानी जो कि सफ़ा नंबर 5 पर है, जो कि सफ़ा नंबर 2 पर है, सवाल नंबर 4। ये अल्फाज जो है इनको अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। थैंक यू स्टूडेंट्स।